अल्लाहु अकबर अल्लाह। सुनिए जरा ध्यान दे नाल मेरे कमली वाले नबी दा कलमा पढ़न वाले अपने बच्चों के हक दो, इन्हां दे कीके करया करो। हर बच्चे का कीका करो, अपना भी कीका कर लो, जिदा नहीं होया वो भी कर लवे, अपना कीका करया कर। अर्ज करना चाह रहा भी ना हक आया कर, पर अज मैं कितने बंदे वेखदा पिया माँ बाप नूं आंदे ने डोंट टच मी लाइव। पापा मामा तुम कौन होते हो मेरी जिंदगी में इंटरफेयर करने वाले? सुनो मेरे बच्चों, इंग्लिश पढ़ लेंदे जे ते माँ बाप नूं आंदे तुम कौन होते? आ मैं दसा हजे इन्हां बच्चियां ने काम नहीं कीता ते मापे लखां ला रहे ने। हजे बच्चा पैदा नहीं होया ते माँ ने ठंडा तत्ता खाना छड़ दिता वे। डॉक्टर दी मर्जी नाल हस्पताल जांदी है ते डॉक्टर दी मर्जी नाल दवाई खांदी है। बच्चा पैदा हो गया वे। सुनिए जरा ध्यान दे नाल, बच्चा जवान हो रहा है, मेरे स्कूल ते खर्चा करदे ने। बच्चा पढ़दा पिया, ओदी तलीम ते खर्चा, ओदी यूनिवर्सिटी ते खर्चा, ओदे कॉलेज ते खर्चा है। अर्ज करना चाह रहे हैं अहमद मुस्तफा मुहम्मद मुस्तफा मानने वालों, नबियां दे सरदार दा कलमा पढ़ने वाले हो, मेरिया भैणां भी ध्यान ना सुन लन, मेरे वीर भी ध्यान ना सुन लन। अहमद मुस्तफा मुहम्मद मुस्तफा मानने वालों, मेरे मदनी करीम आका दा कलमा पढ़ने वाले हो, मुबरे सादक नबी नाल मुहब्बत दा इजहार लेके बैठने वाले हो। सुनिए जरा ध्यान दे नाल, माँ बाप कितना खर्च कर देने तेरे उत्ते। अज अपना करदार वेख लाओ, असी जवान हो के आने तू ना जमदी कोई होर जम लेंदी, तुसी ना जमदे कोई होर जम लेंदे। मेरे बच्चे आ कदी गड्डी लैके जावी अपने चाचे अपने ताए अपने मामे अपने फुफे दी ते जा नाजी मन दे ऐ रावी पुल ते फोन करी, अल्लाह ना करे बाबा चाचा मामा पुप्पा गड्डी वज गई है, अल्लाह ना करे एक कदी भी टाइम ना आवे ते वीरा चाचा फौरन कवेगा बशर्मा तेनू क्या सी जनाबे अला गड्डी ना ले जावी, तू गड्डी मार के आ गया तेनू जनाबे अला इन्नी गल है। अल्लाह अकबर अल्लाह। आ मेरी भैने तू भी ध्यान ना सुन लाओ, मेरे वीर तू भी ध्यान ना सुन लाओ। ओ चाचा मामा ताया कवेगा दस गड्डी किन्नी कु वजी है, नुकसान किन्ना कु होया है, पर कदी फोन करी अपने बाप नू, अल्लाह अकबर बाबा गड्डी वज गई है। कदी अपने बाप नू फोन करी, कदी अपनी मां नू, अम्मा मैं लाहौर जा रहा सा खाड़े गड्डी वज गई है, रनाले गड्डी वज गई है। कदी फोन करके वेखे, अल्लाह दी कसम उठाना है टैले ने दिते दोस्ता, पहली गल कहणगे पुत्रा गड्डी नू चुल्ले पा, मैनू दस तू ते खैर नाल है कि नहीं। अपने आप बापूआं वाली अजे बच्चे कमान जोगे नहीं, तिन्हां दे कीकियां दे किन्ना लखां खर्च कर दिता वे, ते बच्चे जवान हो के कहण मापिया मेरे लिए कीता की है। रोंदियां वेख शरीक भी बुए हो लेंदे, बिन मावां दे कामी टुकड़े खो लेंदे, अपनिया मावां वाली थां कोई लेंदा नहीं, उतले मनो ते हर कोई पुत्रा कह लेंदे, फटे पुराने कपड़े तन ते हंडोंदे ने, भुखियां रह के लोको पुत्र जोंदे ने, वधी गड्डी जे मिल जावे ते खांदे ने, बादशाहां वाले लाड आप लडांदे ने। हाथ जोड़ देता है समझ में के आगे, कभी अपनी मामा पापा के पहले खाना ना खाना, कभी माँ तो पहला रोटी ना खाना, कभी बाप तो पहला खाना ना खाना, वाटर सेट फिरनी सेट सूप सेट टी सेट, जो खाने लगे हों टेबल ते माँ बाप का बाजू फड़ के पहले बैठाना। और सुनो सुनो मेरे बच्चों, ये अपनी बेगमों के साथ केले बैठ के खाना खाते हो, जो बेगम ते बच्चे बैठे हो माँ बाप का बाजू पकड़ के टेबल ते बैठा के कहना अम्मा जी पहले तुसी खाओ, मुर्गी फड़ के माँ ते बाप दे होंठां नूं लाउणी है, बुरकी फड़ के माँ ते बाप दे होंठां नूं लाउणी है, बुरकी फड़ के माँ ते बाप दे होंठां नूं लाउणी है। ओए उधर बीवी कवे व्हाट इज दिस महाजी, ये क्या है, उधर फौरन कह देना है ओ मेरे पुत्रो मेरी बीवी तुसी गल जरा
ध्यान न सुनो। तुसी मेरे माँ बाप नू नहीं वेख्या, अजे मैं कमाउण जोगा नहीं मेरा कीका कीता सी, अजे मैं तुरन जोगा नहीं मैनू गड्डियां लिया के दित्तियां सी, अजे मैं खान जोगा नहीं मेरे मुँह च बुरकियां पांदे। फटे पुराने कपड़े तन ते हंडोंदे ने, भुखियां रह के लोको पुत्र जोंदे ने। कितना मजमा बैठा है आज, इंशाल्लाह माँ बाप याद आ जाएगा। अपने दिल में ये बात लेके जाओ। कितने दोस्त बाप हैं, आंखों में आंसू हैं। फटे पुराने कपड़े तन ते हंडोंदे ने, भुखिया रह के लोको पुत्र जोंदे ने। वधी कटे जे मिल जावे ते खांदे ने, बादशाह वाले लाड आप लडांदे ने। ठंडे सालन लोको खाने पै जांदे, जद मापे कबरी डेरे ला लेंदे। तते सालन फिर करन वाला कोई लभदा नहीं। ए बुजुर्ग सफेद दाड़ियां वाले बैठे, ए जवानी च लख दे बुढ़े वारे 1.25 लाख दे, इन्हां दियां दाड़ियां चुम्या करो, रोटी पहलो इन्हां अगे रखिया करो। क्यों शामो शाम शहरों घर नूं आउणा पै जांदा, जद घर दा राखा कबरी डेरे ला लैंदा। तते साल फिर करन वाला कोई लभदा नहीं। मां को कोई पुत दी शै टकदा नहीं। किन्ने डॉलर कमाए गल यार पुछ दे, रोटी खादी है कि नहीं गल मां पुछदी। राती सुता है कि नहीं गल मां पुछदी। राडो ले आया है कि नहीं गल यार पुछ दे। राडो ले आया है कि नहीं गल यार पुछ दे। आई फोन ले आया गल पुत पुछ दे। आई फोन ले आया गल पुत पुछ दे। राडो ले आया है कि नहीं गल यार पुछ दे। मेरा जेवर ले आया गल बीवी पुछ दी। मेरा जेवर ले आया गल बीवी पुछ दी। किन्नी छुट्टियां ले आया गल मां पुछ दी। आज कितने बच्चे हैं जो माँ बाप से दूर हो गए। ए बच्चों की किन्नी को कमाई खाधी माँ प्यो ते वेखो लाखां रुपया लाता है। ये औलाद वास्ते पैगाम है। एक साल होर लाला गल बीवी कर दी शहर मकान बना ला गल पुत कर दे साडा फ्यूचर बना ला गल औलाद कर दी काड़े मकान बना ला गल बीवी कर दी मुंडा अफसर बना ला गल बीवी कर दी वीजा होर लवाला गल औलाद कर दी 2 साल होर लाला गल बीवी कर दे मकान पलस्तर कराला गल बीवी कर दी छुट्टी लेके तू आ जा गल मां कर दी। ये मां बाप है ना जेड़े कहंदे पुत्र छुट्टी लैके आ जा और साडे मुंडे आउंदियां भी बेगम दे कमरे जांदियां भी बेगम दे कमरे। हाँ जी इहो कुछ आउंदियां भी बेगम दे कमरे च जांदियां भी बेगम दे कमरे च। ते कई माँ प्यो मर जाए
سنو ماں باپ دا زندہ ماں دا فون آوے آندے اماں میں تینوں کار کے گل کرانگا زندہ باپ دا فون آوے نہیں سن دے آندے نے او مشوکان دے نمبر سن سن کے چم چم کے سن دے جے منگیتران دے فون چم کے سن دے جے جدو ماں تے باپ دا فون آوے آنا شام نو سن لانگا وہ جے شام نو ماں موت آ گئی ساری عمر پچھتاوائی مر جاوے تے منجی کل بے کے آنا ہے امی ایک ورا بول ابو ایک ورا بول وہ مردے نہیں سن دے مردے نہیں بول دے فرشتے تو لانتا پوندے نے جے جناب آلہ تو ایڈا چنگا لانتی آؤ زندہ ماں دا فون نہیں سنے آؤ زندہ ماں دی کال نہیں سنی زندہ باپ دے کمرے چنے گیا زندہ ماں دے کول نہیں بیٹھا ہن کھیکھن کرنا ہے منجی دا پاوا پڑھ کے ڈرامے کرنا ہے احسان فراموشا نمک حراما احسان فراموشا ماں دی منجی دا پاوا پڑھ کے رونا ہے جے تیرے مردے نہیں مردے وچ قبر دے گلانے کر دے انہوں قبروں باری سکا لیا کر کسے شیشے ویچ سجا لیا کر جی کرے تے کدی بلا لیا کر تم مرن مرہون دی گالی مکاو وہ میرے بچوں زندہ ماں دے نال پیار کر مویاں ماں دیاں قبراتے ویڈیو بناونا ہے پھول پا کے پتھر لا کے ہائے اماں مینوں بڑا پیار اٹھ چلیے کار چلیے فرشتے لانتا پوندے ہونگے جدو ماں بلاندی سی کول بیندا نہیں جدو ماں گل کردی سی کول آوندا نہیں ہن بچے روندے نے سنیے میرے بچوں زندہ ماں باپ دے پاس بیٹھو انہاں نوں کوئی لالچ نہیں صرف تہاڈا پیار ہے ماں باپ نوں آوندیاں وی ملو تے جاندیاں وی ملو قسمت والے یہ ہیں جن کی مائیں ہیں مائیں ہیں پاس بلاتی ہیں دودھ پلاتی ہیں لوری سناتی ہیں سینے سے لگاتی ہیں ڈھونڈ کے لاتی ہیں کلمہ سکھاتی ہے مسجد لجاتی ہے یاد جو تیری پل پل مجھ کو آتی ہے خوب رلاتی ہے قسمت والے وہ ہیں جن کی مائیں ہیں مائیں ہیں قسمت والے یہ ہیں یہ جتنے بچے بیٹھے ہیں ماں باپ والے ان سے پوچھو جن کے ماں باپ دنیا سے چلے گئے قسمت والے یہ ہیں جن کی مائیں ہیں مائیں ہیں یہ جتنی آنکھوں میں آنسو ہیں یہ ماں باپ کی محبت کے آنسو ہیں ماں باپ کی جدائی کے آنسو ہیں آج کتنے دوست باپ بیٹھے وہ میرے بچوں تاڑے تے خوشیاں ماں پہ کر دے رہندے نہیں انہیں ماں نو روایا انہیں عرش ہلایا دل پہ اودا دکھایا انہیں سوہنی اپایا پڑھ کھول کے قرآن کہندہ رب رحمان کہہ کے نبی سلطان فرمان وکھرا شان سب دی ہے یارو ابو اپنی فرما پہ آندہ شان وکھرا وکھرا پہ آندہ شان وکھرا جنہ تینو بولنا تے چلنا سکھایا ہے پھلاواں کو جنہ تینو گود کھڑایا ہے تو پاوچ تیری ہو چھان بن جاندے نہیں تو پاوچ تیری ہو چھان بن جاندے نہیں نیری ویچ تیری ہو دوار بن جاندے نہیں میہی ویچ تیری ہو چھت بن جاندے نہیں گل ویچ تیری ہو سکھ بن جاندے نہیں دکھاں ویچ تیرے ہو سکھ بن جاندے نہیں مکے تے مدینے والی تھاں بن جاندے نہیں یہ کتنی خوشیاں کر رہے ہیں ماں باپ اولاد کے لیے کر رہے ہیں اور اولاد ماں باپ کو کہتی ہے تیرے کپڑے بھی سونے نہیں رکھن
मेरी तकरीर तो बाद जाके वेखना ही तेरी बेगम दा बिस्तरा सोना या मां दा सोना ही, तेरी बेगम दा बिस्तरा सोना या बाप दा सोना ही। कब्रां पक्कियां ना बनाया कर, कब्रां ते पत्थर ना लाया कर। जिंदा मां दे कमरे सोने बनाओ, जिंदा बाप दे कमरे सोने बनाया कर, जिंदा मापियां दी खिदमत करया करना। कितना मजमा जरा सुनिया जे ध्यान दे नाल मेरे वीरा, तू भी ज़्यादतियां करना है। पुत्र होवे ते कीके करना है, पुत्र होवे ते खुशियां करना है, मठियाइयां वंडना मुबारकां देना है। धी होवे ते कीका नहीं करदा, धी होवे ते मठियाई नहीं वंडदा, धी होवे ते खुशी नहीं करदा। आ सुनी जरा ध्यान नाल, नशहरा विरकां च एक बाबा फौत हो गया, इहदे जनाजे नाल बड़े बड़े लोग शामिल ने, इहदे पुत्र भी शामिल, इहदे भरा भी शामिल ने। हुण जनाजे च बड़ी दुनिया शामिल है। एक बाबा खड़ा हो गया, आंदा लोगों मैं 12 लाख रुपया लेना, इहदी मैयत रख दो, मैं जनाजा नहीं पढ़न देना। हुण दसो है मरग ते कोई बंदा जनाजा रोकदा है? ये बाबा खड़ा हो गया, हुण 12 लाख कौन दवे ते कौन जनाजा पढ़ान देवे? एक बाबा खड़ा है, आंदा लोगों मैं 12 लाख रुपया लेना है। इहदे पुत्र भी चुप, इहदे भरा भी चुप ने। इहदी बेटी नूं पता लगा, दौड़ी दौड़ी आई, आंदी वे मेरे बाबल दे बेलिया, कर्जा मैं उतार दांगी, मेरे बाप दा जनाजा पढ़न दे। मेरे भाई नासर नबी दुनिया च अब्बास साहब जरा गल सुनने वाली है। मेरे भाई शुएब साहब, फैसल साहब, जितने दोस्त अहबाब, वसीफ साहब, जुमला बड़ा ईमान वाला पेश कर लगा है। सुनिए राय बरादरान, जेड़ा बेटियां दी खुशी नहीं करदा, जेड़ा बेटियां दे हक नहीं देंदा, जेड़ा बेटियां दी जायदाद मरदा, वाकया सुन ले। आंदी वे मेरे बाबल दे बेलिया, कर्जा मैं उतार दांगी। आंदा नहीं मैनू अभी चाहिए है। इन्हें कन्ना दियां डंडियां उतार दित्तियां, हत्थां दे कड़े ते ब्रेसलेट उतार दिते, मुंदरियां उतार दित्तियां, नक दा कोका उतार दिता, कन्ना दियां वालियां ते डंडियां उतार दित्तियां, कड़े उतार दिते। आंदी ले वे मेरे बाबल दे बेलिया, अभी ते मैं इतने जोगी है, कर्जा मैं उतार दांगी, जे कोई रहिंदे होए ते मैं तार देवांगी। बाबा उच्ची उच्ची रोन लग पिया, आदा लोगों मैं 12 लाख लेना नहीं, मैं 12 लाख देना है। इहदी मान सी मेरे कोल, मैनू आंदा सी मैं मरा मेरे वारसां नूं देवी, जे मैं कहंदा मैं 12 लाख देना है। इहदे पुत्रा आखना सी मैं वारस है, भरावां आखना सी मैं वारस है, पर मैं वेखना सी मोहियां दा कौन वारस बनदा है। आंदा अज पता लगा है, धीआं घर मापिआं दे रहमतां ने हुंदियां, मापिआं नूं दुख आवे बुक बुक ने रोंदियां। मापिआं दा दुख सुन रात तुर पैंदियां, तवे उत्ते रोटी होवे रोटी भुल जांदियां। ए दुनिया दे लोगों बेटियां कोई आम नहीं, मेरे नबी ते गंदी होजरी किसे सुटी। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला कहंदे ने, मैनू अबेला पता लगा, मैं घर गया फातिमा तो ज़ारा नू दस्सिया, आंदे फातिमा तेरे बाबे ते गंदी होजरी सुटी है। ज़ारा पाक दौड़ियां दौड़ियां आईयां, मेरे नबी तो होजरी परां कर दियां ते नाल मोर बाबा ए मक्के दे काफर नहीं जानदे, मेरे बाबे मुहम्मद दियां किड्डियां उच्चियां शानां ने। सरकार ने गले ला लई, शाला जिवें जवानियां माने ओ मेरी लाड फातिमा, ओ मेरा मक्खन ते मेरी मलाई फातिमा, ओ मैनू पुत्र बन के वखाण वाली मेरी दलेर फातिमा, अपने बाबे दे दुख नू मेरा नबी अपना दर्द समझण वाली मेरी लाड फातिमा, अपनी मां खदीजा दी तस्वीर बन के वखाण वाली ओ मेरी गमखार बेटी फातिमा। ओ लोगो जुमला बड़ा दर्द वाला है। मेरे नबी ने फरमाया, उन्हें मेरी धी फातिमा नू दुख दिता, गोया उन्हें मैं मुहम्मद नू दुख दिता है। अज दियां सस्सां कहंदियां ने नौवां नू घर सामना नहीं आंदा, हाय मेरे अल्लाह मैं किवें लोकां नू समझावां। नी भैणे सपनी ना बन, औरत बन, तू औरत जात हो के कहनी बहू नू घर संभालना नहीं आंदा। मेरियां 4 बेटियां एक बेटा है। एक दिन मैं जलसे तो गया ते मेरी बेटी मैनू कहंदी, पापा ये जूता पीछे उतारो, मैं गले लगाया, मेरी धी क्यों पीछे हटाऊं? जुत्ती में लाई ते अंदर पा के गया,
मेरी बेटी मैनू कहती पापा ये जूता पीछे उतारो। मैंने बोला बेटा क्यों? पापा मैंने अभी सफाई की, मैं कितनी देर गल ना लाया, ये मैनू पता वे मैं मकान छड़ जाना है, मैं सफाई नहीं करांगा, मैनू पता वे मैं आ जमीन छड़ जानी है, मैं कली नहीं करावांगा, मैं ना जी किराया नहीं मारांगा, पेंट नहीं करांगा, और मैनू पता वे मैं मकान छड़ जाना, मैं पेंट नहीं करांगा, आ जमीन छड़ जानी, मैं रूड़ी नहीं पावांगा, खाल नहीं खालांगा। पर बेटियां भी अनमोल रिश्ता है, पता बाबल दा वेड़ा छड़ जाना है, पर बाबल दे वेड़े रोज साफ कर दिया ने। तियां रानियां किन्ना जमियां ते किन्ना ले जानियां। ऐ डसके च जालम सस ने अपनी पनेवी नू लिया के नौ बना के हाथ कट दिते, पैर कट दिते, जिसम दे टुकड़े कर दिते, मुंह साड़ दिता, भलेजे चो बच्चा भी मार दिता। लोकी आंदे सी अपना मारू ते छावे सुटेगा। वो लोगो इस बीबी ने मिसाल भी मुका दी। इन्हें पनेवी मार के वो टुकड़े करके गंदे नाले च सुट आई, मुंह साड़ दिता चूल्हे ते रख के। हाय मेरे अल्लाह, इस जालम सस नू कौन कवे? तू ससां दे सर झुका दिते ने, तू मासियां दे सर झुका दिते। मैं हदीस पढ़ी है, मासी मां दी जगह ते हुंदी है। अल्लाह दे नबी फरमांदे ने मां मर जे ते मासी को दुआ कराओ। इन्हें मासी हो के मासी ते मां च फर्क की है। इन्हें वीरा सकी पनेवी साड़ दी। अज किन्ने बैठे ने डसके दे वाकया ते। मैं 27 साल हो गए तबलीग कर दिया, नासर मदनी रो पिया। मैं पहली दफा दुआ मंगी, या अल्लाह मैं अपनी 27 साल दी तबलीग दा वास्ता पा के दुआ करना। अल्लाह मेरियां तियां नू दुख ना वखावी। कसमे तियां दे दुख मापियां नू जिंदा कबरी पहुंचा देंदे ने। ए कितना मजमा बैठा है, अखां चों आंसू ने। जुमला कवांगा सुनने वाला है, अजे ते बाप ने जेवर बनाया मैला भी नहीं होया। ओ लोगो, जिस मां ने मेकअप करके हार श्रृंगार करा के धी नू डोले पाया, उसे सस ने ओदे मुंह नू चुल्हे ते साड़ दिता। अजे ते कड़ियां दे शगन नहीं लथे, अजे ते फर्नीचर मैला नहीं होया। बड़े वड्डे दर्द गल कर रहा मैं। लोगों सुनिए जरा ध्यान दे नाल, तियां कदों डोले पाउण नू दिल करदा है। इत्थे मेरे नबी ने फरमाया बेटी नू विआहना वे, इहदी शादी करनी है। नहीं ते मैं एक गल करां, पता नहीं किवें धी दा मूँह साड़िया होएगा। मेरा एक बेटा है ते मैनू कहो पुत्रो तुसी चुप नहीं हो करदे, तुसी एक रखांगा बेवकूफो। मैं हैरान हाँ तुहानू, तुसी सारी तकरीर दा बेड़ा गर्क कीता होंदा। अल्लाह दा वास्ता बैठ, जो कोई बच्चा हिले ना बोले ना, खुदा दा वास्ता मैनू इस कौम नू कोई समझाउण दिता जाए कि ताकि कल तियां दी इज्जत बन जाए, तियां दे कीके भी पुत्रा तरह होण, तियां दियां मठियाइयां भी पुत्रा तरह वंडियां जाण, तियां नू जायदादां चो हिस्सा लभ जावे। मेरियां बेला 4 बेटियां एक बेटा है। सुनो जरा ध्यान नाल, मेरा बेटा मैनू कहंदा पापा आप मेरी बहनों को नहीं झिड़कते, मुझे झिड़क लेते हो। मेरा पुत्र बड़ा लाडला, मैं गले लाया हूँ। एक पुत्र खसम हुंदा है, ओदी हर गल मननी पैंदी है, पर मैं गले लाया हूँ। सुनो लफ्ज़ बड़ा कीमती, सुनिए ध्यान ना। पुत्र फिर लग पिया तू, तेरी लोलो नहीं खलोंदी, बस बैठे रहन दो, बैठा रहे, अब बात नहीं करनी, बस तेरे ते पवंदी, बस और सारे तो नहीं पवंदी। मेरा चाने ना उन्होंने कुछ नहीं कह, मेरा चाने अल्लाह दी उम्र च बरकत पाए ते माँ बाप नू उमरा कराए, तेनू भी नाल ले जाए। अल्लाह सोने इन्हां बच्चियां दियां खुशियां सानू वखावी, इन्हां बच्चियां दियां खुशियां वखावी, इन्हां बच्चियां दियां खुशियां वखावी, ये अपने माँ बाप नू खुशियां देन। सुनो लफ्ज़ मैनू कहंदा पापा दुनिया दे उत्ते मुसलमान भाईओ, इमाम लंबिया दा कलमा पढ़ने वालों, मेरे मदनी करीमा कानुमान मैं वेख रहा है, सिर नहीं हिल रहे। कसमे परिंदे बैठे ने मजमे विच, सिर नहीं हिल रहे, फरिश्ते आए हुए ने, और मैं वेख रहा एडी तवज्जो नाल गुफ्तगू सुनते पे, मैं भी तसलसल नाल बयान करदा पिया। मैनू मेरा बेटा कहंदा पापा आप इनको नहीं झिड़कते, मुझे झिड़कते रहते हो। मैं क्या पुत्र गल सुन। जी पापा जी हुक्म होवे। मैं क्या बेटा बात सुनो, मेरी एक बात मनोगे? कहता मानूंगा। मैं क्या बेटा सुनो फिर तवज्जो से। मैं क्या बेटा
مہمانوں کو کون مارتا ہے، مہمانوں کو کون جھڑکتا ہے؟ کہتا پاپا مہمانوں کو واقعی کوئی نہیں مارتا۔ میں کہا پتر یہ میری مہمان بیٹیاں ہیں۔ ان ظالم سسرالیوں کو کیا پتا ہے یہ ماں باپ کا کتنا پیار لے کے پلتی، یہ ظالم سسوں کو کیا پتا ہے کتنی ناز نخرے سے بیٹیاں پلتی ہیں، ماں باپ کے گھر میں کتنا پیار لے کے آتی۔ آج یہ ظالم لوگ روٹیاں گن کے دے دے، دودھ مل کے دے دے۔ میں اپنی بیوی نو کہنا ہونا میری تیاں نو رج کے کھوا، سونے کپڑے پوا کیوں، باپ دی زندگی چی موج کر لن، پتہ نہیں کی زندگی گزرنی ہے۔ میں عمرے تے گیا، میں دعا مانگ کے آئے، یا اللہ جب تک میری تیاں بوئے نہ اٹھن بڑھیاں نہ ہون، مینوں اپنے کول نہ بلاویں، جے مینوں تیاں دی فوج دتی ہو تے پھر مینوں انہاں دے سر تے زیادہ دے رکھی، انہاں نوں کوئی کمی نہ آوے۔ جدن باپ مر جاندا ہے بھابیاں مرضی نال کھان بھی نہیں دے دیاں، بھابیاں مرضی نال پین بھی نہیں دے دیاں، بھابیاں مرضی نال سون بھی نہیں دے دیاں، بھابیاں مرضی نال اٹھن بھی نہیں دے دیاں، بھابیاں مرضی نال کپڑے بھی نہیں پہنن دے دیاں۔ کیوں؟ بھابیاں کدی نہیں ماواں بنیاں، ماواں ہی ماواں ہوندیاں نے۔ ماپیاں دے گھر تیاں دے لئی کدو کوئی تھاواں ہوندیاں نے۔ آج کتنا یہ آنسو بھر کے رو رہے ہیں لوگ، مجھے کیوں رونا آ گیا؟ یہ آنسو سے ساری میرے رخسار بھر گئے۔ کیوں بھریں؟ ان بچوں کو نہیں پتا جب یہ باپ بنیں گے پھر سوچیں گے ہاں ہاں وہ مدنی صاحب کیوں رو رہے۔ حضرت یہ بیٹیاں کوئی عام چیز ہے، ان کو تو ایک منٹ بھی جدا کرنے کو دل نہیں کرتا۔ میں نے خود دیکھا ہے، میں بیمار ہوں نا، میں نے حضرت صاحب کبھی پوسٹ نہیں لگائی اپنی بیماری کی، ایکسیڈنٹ کی، کبھی بھی رستے میں 27 سال گزر گئے لگاتا ہی نہیں پوسٹ۔ اپنے اللہ کے رستے میں ہوتا ہوں، اللہ ہی دکھ دیتا، اللہ ہی سکھ دیتا ہے، اللہ ہی نفع دیتا ہے، اللہ ہی نقصان دیتا ہے۔ تو میں نے غور کیا ہے، میری بیٹی میرے پاس زیادہ بیٹھتی ہیں، بیٹا ادھر کھیل ادھر کھیل، یہ ہوتی ہیں بیٹیاں۔ پورے مکہ دشمن فاطمہ نے اپنے بابے دے جسم توجری پرا کر دیتی جا، کتنی دلیر بیٹی فاطمہ۔ اور میرے نبی نے کیوں کہا مجھے اب سمجھ آیا ہے، حضور نے کہا جس نے میری دی فاطمہ نو دکھ دیتا گویا انہیں میں محمد نو دکھ دیتا۔ اور بھائیو جب تم کسی کی بیٹی کو دکھ دیتے ہو نا، ڈائریکٹ اس کے باپ کا دل دکھتا ہے۔ بتاؤ بھی جس نے کبھی بیٹی کو رونے نہ دیا وہ آنسو دیکھ سکتا ہے؟ وہ نہیں دے۔ اور میں آج ہاتھ جوڑوں آپ کے آگے، دوبارہ یہ ڈسکے کا سانہ نہ ہونے دینا۔ کیا جب کوئی بیٹی فون کرے نا بابا میں بڑی تانگا، اگو یہ نہیں کہنا تو اتھی جینا مرنا ہے، نہیں، اس کو بلا لو۔ یہ طلاق کیوں اللہ نے بنائی؟ اسی لیے ظالموں سے جان چھڑانے کے لیے بنائی۔ اللہ اور نصیب اچھے کر دے گا، مگر تم لوگ یہ راوی کے علاقے کے لوگ کہتے ہیں اتھی تیرا مرنا جونا ہے، وہ پھر تیاں خودکشی کر جاندی ہیں۔ اس میں ماں باپ کا بھی حصہ ہوتا، سسرال کا بھی حصہ ہوتا۔ یہ بیٹی بولو بھئی میں اتنے بیٹا میرا دل کرے گا میں مرا؟ کون کہتا کہ میں مرا ہوں؟ کسی کا نہیں ہے یاسین صاحب دل کرتا، حضرت کسی کا دل نہیں کرتا۔ یہ باتیں انسان کو مرنے پہ مجبور کر دیتی۔ قرآن نے اسی لیے کہتی ہیں اسپرا ویل لکل ہمزۃ لمزہ الذی جمع مالا وعددا۔ قرآن کہتا ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جو تانے مینے مارتے ہیں اور پیٹھ پیچھے چگلیاں کرتے ہیں۔ بولو تانے مینے نہ بندہ مردہ کہ نہیں مردہ؟ یہ تلوار نہیں اس طرح کام کرتی، سنیں، یہ چھڑی تلوار بندوق کے زخم مٹ جاتے ہیں، مگر جدو ساستے نانا تے دیور بولی مار دینے نا پھر تیاں کچن چوار کے پٹرول پا کے آگ لاؤں دیاں، پھر زہر پیندیاں، پھر بلیچ پیندیاں نے۔ کتنی بیٹیاں برباد ہوگی۔ ہاتھ جوڑتا ہوں خدا کے لیے جب بیٹی رو کے فون کرے نا بابا میں بڑی پریشان ہوں، تم اپنے پاس لے آیا کرو، اللہ اس کے بہتر اسباب پیدا کر دے۔ حضور کی بیٹیاں گھر بیٹھی ہیں، طلاقیں ہو گئی۔ یہ دنیا میں دکھ چلتے رہتے۔ میں آپ کو ہاتھ جوڑتا ہوں کبھی بیٹی کو سسرال کے گھر میں رونے نہ دینا، اور کبھی بیٹی کے سسرال والوں کو پتہ بھی نہ لگنے دینا کہ اس کا باپ اس سے لڑا ہوا ہے، اس کا بھائی لڑا ہوا ہے۔ ہاں میں ہاتھ جوڑتا ہوں، جدن تاڑا پتہ لگ گیا نا کہ ماں پیو نہ بولدا نہیں، ساس نے کتیاں دے پانڈے جے تیری تھی نو پانی پیونا ہی،
ہاں درانیاں جٹھانیاں نے تیری دھی دا جینا حرام کر دینا ہے ادھر تیاں دیاں نے لوکاں دیاں جد اجڑن تیاں ٹر جاندیاں نے پیکے میں اجڑی کس پاسے جاواں سورے رہنا پیکے وہ سبے پیڑاں نے مندیاں پر مندی پراواں دی پیڑ او پینا کیویں جیودیاں مر گئے جناں دے ویر او پتر موئے نہیں پل دے ناسرا پاوے ہو کے مرن فقیر ویران تو وچھڑنے کیا ہوندی موج برادی جا جانے بین اکبر دے جا جانے بین حسین دے تو پینو 5 گز نہ دے میں گل سیویاں دی نہیں گل پھیونیاں دی نہیں گل شیمپو دی نہیں یہ تے لاہور دی منڈی چوں بھی لب جاندیاں یہ فیصلہ آبادوں بھی لب جاندیاں ہر منڈی چوں ہر شے لب جاندی پر میں ہاتھ جوڑا اج رائے برادران دی محفل دے تے ہاتھ جوڑ دینا ہے ہر شے ہر منڈی چوں لب دی پر انہاں منڈیاں چیداں لجان والا بابل نہیں لبدا انہاں منڈیاں چ ویداں لجان والا ویر نہیں لبدا اوے تو 5 گز نہ دیویں ایتھوں ٹیلی فون کر ویر خیر پین جڑا ویر تیرے نال بولدا نہیں اج اللہ نو پیارا ہو گیا ہے پیدا کرن والے دی قسم اٹھانا ہے ٹیلی فون بند ہون تو پہلا کہندیاں ویرو مینوں ماڑی نہ سمجھیا جے ویر دا کفن میں لے کے آونا ہے آخری جوڑا میں لے کے آونا ہے تو 5 گز نہ دیویں پہنا 18 گز لے کے آوندیاں نے جویں حسین دی پہن زینب کربلا چکیا سی سر میرے کوئی دوش نہ دیویں ویرا میں مجبوری کتھوں لے آواں اج کفن میں تیرا شہر مدینہ دوری شالا مرن نہ ویر کسے دے تینا ہون نہ مانیا بہنا او جس بہن دا ویر نہ کوئی اس کی دنیا تو لینا وہ مٹ گئے نقشے قدم ویر دے مینوں ویلا آوے کھاون ویکھ گرانو جدرے لگے میری آنکھیاں لایا ہی ساون ہوڈی گر ویلے جد کڑیاں اپو اپنے ویر کھڑاون بائیاں موئی سمجھ کے میں تو اپنے ویر لکاون او شالا مرن ویر کسے دے اینا ہون نہ مانیا بہنا او جس بہن دا ویر نہ کوئی اس کی دنیا تو لینا انہا للہ و انہا الیہ راجعون ہاتھ جوڑاں گا پہنا نہ چھڑیا جے پرا نہ چھڑیا جے ایتے جناب العزیز مصر دیاں کرسیاں لگیاں نے تے کہندے نے انہاں سونے کپڑے پواؤ تے 12 کرسیاں لاؤ بہن والے یاراں تے کرسیاں 12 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 حضرت عزیز مصر سامنے کڑے یوسف نبی آندے نے ماں جائے آمو سامنے پہ جو ایک بنیامین کھڑا رہ گیا ہے جناب عزیز مصر پوچھ دینے بنیامین تو کیوں نہیں بیٹھا کہندے جی میرا ماں جایا بگیارہ نے کھا لیا ہے تے خون نو خون دی کچ وجی کلیجے نو روگ پہ گیا مصر دا تخت پل گیا یوسف نبی نو تھلے اترے پرا دے ہاتھ وچ ہاتھ دیتا تے تخت لے گئے آندے نے بنیامین جے تیرا ماں جایا کوئی نہیں تے میرے نال پہ سمجھ میں ہی تیرا ماں جایا ہے تے جڑے والے ہاتھ وچ ہاتھ آیا تے جناب یوسف دا بھائی آندا کالا انت یوسف او پچھن والے آکتے تو تے یوسف نہیں آندے آنا یوسف تو نو کنے دسیا میں یوسف ہے کہندا ہے جڑے والے تو ہاتھ دیتا ہاتھ وچ مینوں تخت تے بٹھایا مینوں خون دی کھچ وجی بادشاہاں نو کی لگے بنیامین کیوں کھلوتا ہے بادشاہ نو کی لگے بنیامین کیوں کھڑا بادشاہ نو تے جناب غرضی کوئی نہیں کہندے مینوں تیرے اس عمل نے دسیا کہ میرا بابل جایا لگتا ہے میرا ماں جایا لگتا ہے
آج کتنے بھائی ہیں جو بہنوں سے دور ہیں، بھائیوں سے دور ہیں۔ یہ آج کی تقریر انشاءاللہ آپ کو یاد رہے گی کہ ناصر مدنی ساڑھے آیا سی گاؤں اور سانو ایک ایک گل سمجھا گیا ہے، دن دا پلیا رات نو کارا جنو پلیا نہیں آکھی دا۔ بڑا وڈا جملہ ایمان والا جملہ سنیا جے، میں اپنیاں بیٹیاں نو کواں گا، بیٹیاں نو اپنے بزرگاں نو کواں گا کدی تیاں دا حق نہ کہیں۔ کئیاں بابیاں دیاں قبراں چ بڑیاں ڈسکاں پھرنیاں، روٹا ویٹر پھرنے نہیں، انہاں بابیاں باں باں کرنی ہے، آندے پترو گوٹھے لوا لو کتے کڑیاں حصے نہ لے جن، ایڈیاں جتے نو بیٹیاں پیڑیاں لگ دیاں دی، جمدیاں نو کسے ٹوئے چناب دیندہ، جمدیاں نو کسے نہر چروڑ دیندہ، نہ کچھ دینا پیندہ نہ لینا پیندہ، پر ایک میری گل یاد کر لی، پوت کو پوت ہو جاندے نے، تیاں ماں پیاں دیاں بیماریاں سامنے دیاں نے، تیاں ماں پیاں دے جنازے سامنے دیاں نے۔ اے جتنا مجمع ذرا گل سمجھانا ہے، اللہ دے نبی فرماندے نے جڑا بندہ اپنی بیٹی دا حق مار کے پتر نو دوے گا، وہ بندہ نوٹ کرے وَامْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، اللہ مجرمانو لیدہ کرے گا نیکان دیاں صفحہ جو باتیں نہ کرو۔ بیٹا کیوں تو آن کے باتاں کر لگ پیا، چپ کر کے بیٹھ۔ اللہ دا قرآن کہندا ہے، نبی سنیے اللہ دا قرآن آندا وَامْتَازُ الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْخَائِنِينَ۔ سورۃ انفال ہے، اللہ آندا میں خائن نہ پیار نہیں کرنا، بے ایمان نہ پیار نہیں کردا۔ آج پنڈاں دے پنڈ بے ایمان، شہراں دے شہر، کوئی بھرا بہن دا حق کھا رہا ہے، کوئی بھرا بہن دا حق کھا رہا ہے، کوئی باپ دھی دا حق کھا رہا ہے۔ اللہ دے نبی فرماندے نے قیامت دے دن ایک بندہ پیش ہوئے گا، اس بستی دا کی نام ہے؟ ٹھٹھا سلیم۔ ٹھٹھا سلیم کا نبی بستی دا نام ہے۔ یہ تو ایک بندہ اٹھے گا قیامت نو، حاجی نمازی ہوئے گا، داڑھی رکھی ہوئے گی، تجدہ پڑے گا، حج کیتے ہون گے۔ اللہ پاک فرمان گے اوے اج کیوں آ گیا ہے ڈاکواں دی صف وچ؟ ایدا ہاتھ بولے گا اللہ سونیا میں دسدا اے۔ اے نبی لوکی کہن گے، کوئی آکھے گا میں توڑی لٹی، کوئی آکھے گا میں سٹالے دی پنڈ لٹی، کوئی کہے گا میں گڈی لٹی، کوئی آکھے گا میں مکان لٹیا، کوئی آکھے گا میں فلانے نو ڈاکا مارے آؤ، کوئی آکھے گا میں فلانے نو ڈاکا مارے آؤ۔ اے حاجی نمازی تہجد گزار ڈاکو قیامت نو بابا کہے گا عرشاں والیاں لوکاں نے لوکاں نو لٹیا تے میں سکی تھی نو ڈاکا مار کے آیا ہے۔ سکی تھی دا حق پتر نو دے آئے۔ لے آؤ ایتھے قاری صاحب بیٹھے، میں فتوہ دینا پورے قرآن ایک ایت نہیں جدے چلا نے کیا ہوئے کہ اولاد نہ پیار کرو، بلکہ قرآن چے لفظ ہے انما اموالکم و اولادکم فتنہ، مال بھی فتنہ، اولاد بھی فتنہ ہے۔ پتہ کتنا بڑا فتنہ ہے، اولاد کتنا فتنہ ہے۔ وڈے پتر دا حق باپ پتر چھوٹے دے نام لا دیندا ہے، ہو یار فتنہ کہ نہیں؟ کتنے بابے نے اپنا حصہ لے کے چھوٹے منڈے نو دے کے عمرہ بھی نہیں کر دے تے کور چ ڈسکاں پھرن دیاں، وہ تے باں باں ہو رہی ہے۔ اب بابے پھر بھی اولاد دے سکے، کنے بابے دے وچ بیٹھے نے جڑے اللہ معاف کرے منہ آندے نے نہیں ساڈیاں کڑیاں نے تے مرضی نے چھڑ دیتا، تے میں کہ انہاں نوں پتہ ہے انہاں نے مڑ کے سانوں ملنا نہیں گا، انہاں نوں پتہ ہے۔ ہاں کتنا توجہ بھی توجہ پتر میرا چاہنے دل، اوے بولو اینا مجمع انج ہو رہا کہ نہیں ہو رہا؟ بھرا کہندے سانوں بھیناں نے مرضی نہ چھڑتا ہے، بھائی انہاں چھڑنا نہیں، تسی ملدے ہی نہیں، تسی ملنا ہی نہیں انہوں۔ اللہ اوہ تاڑے تے پینڈ دا مولوی تاڑی جان جائی ہوئے نا تو انہاں کو مرضی نہ فیس مانگ لے تو ہی مولوی میں سی تو کر دیں دے۔ سچی گال کر رہے ہیں نکال تاڑا کی نام سی پورا؟ شعیب بھائی میریاں گلاں ہوندیاں سچیاں، میں کھڑیاں گلاں کرنا روز۔ کنہ مجمع بیٹھا ہے مولوی سب تو یتیم محکمہ نکاح پڑھا کے چپ کر کے بیٹھا ہوندا ہے، بندے آندے نے تانوں گھر ہی مل لاں گے، واجے والوں نوں ایڈوانس پیسے بھیج دے۔ وہ بولو انجی ہے نا۔ اچھا پھر کئی ایڈے تھندے شرمندے جانچ ہوندے نے، انہاں نوں بندہ پوچھ لوے نا کہ کنے پیسے مولوی نوں دئیے، آندا 1000 دے دو، انہاں کہا تھوڑا ہے، کہندا 1500 کر لو۔ میں کہا تسی یہ بھی رکھ لو تہاڈی زکات نکل جائے گی، یہ بھی رکھ لو۔ وہ بھائی خدا کے لیے سمجھیں، بیٹی تو مرضی سے کہہ ہی نہیں سکتی
क्या शरीयत भी उसको इजाजत नहीं देती, क्यों? वो अपने बच्चों को दे, अपने खानदान में अच्छा भी एक मैं नुक्ता भी यहाँ बयान करूँ, ये जो इस्लाम ने बेटी को हक दिया ना, इसकी कोई रीज़न है, ससुराल में उसका वजन रहे, उसकी इज्जत रहे खामद के सामने कि ये पल्ले कुछ है। और बोलो जेड़ियां नौवां तगड़ियां ने सस्सां उन्हां दी खिदमत कर दियां कि नहीं, जेड़ियां माड़ियां ने वो सस्सां दी खिदमत कर दियां। गल समझ आ गई है? ये हस्से पता किहड़े ने जिन्हां दियां कर दियां, ये बेचारे माड़े बंदे ने। इत्थे सच्ची गल कर रहे हैं। किन्ने बंदे अज बैठे ने मेरे बुजुर्ग ताए चाचे बाबे, असा कसमें धीआं नूं बिल्कुल जीरो करता है। शुएब यार अज वादा कर नस्ल दर नस्ल धीआं दा भी कीका इंज गज वज के करना जिवें इन्हां दा कीता। कहो इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह मेरा चांदी कह रहे क्या जी कारी साहब ने मेरे यार ने ना, हां जी ए चांदी कह रहे इंशाअल्लाह हैं लव यू। ए सारे इंशाअल्लाह कहो। अल्लाह दी कसम उठाना जिन्ने बैठे वो धीआं ते पुत्रां दे कीकी कुछ करो, धी च फिक ना पाओ। जे फिक पाउणी हुंदी ते मुस्तफा क्यों कहंदे मैं फातिमा मेरे दिल दा टुकड़ा है। नबी पाने कहा फातिमा तू ज़हरा मेरे दिल दा टुकड़ा।